वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा मुकर्रर न करने का मामला। सुप्रीम कोर्ट तौहीन अदालत पर महफूज शुदा फैसला आज सुनाएगी। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल बेंच ने फैसला महफूज किया था। जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने 191A की तशरीह के लिए मुकदमा मुकर्रर किया था। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने मुकदमे को आईनी बेंच के सामने मुकर्रर किया। अदालत ने तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज करके एडिशनल रजिस्ट्रार को शोकॉज जारी कर रखा है। इद्दत निकाह केस में नया मोड़, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बरियत के खिलाफ खावर मनिका की अपील आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात नए जज जस्टिस आजम खान समाअत करेंगे। अपील में एडिशनल सेशन जज का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई। खावर मनिका ने 13 जुलाई 2024 का एडिशनल सेशन जज का बरियत का फैसला चैलेंज कर रखा है। एडिशनल सेशन जज ने 13 जुलाई 2024 को बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को इद्दत निकाह केस में बरी कर दिया था। खावर मनिका ने एडिशनल सेशन जज के फैसले के खिलाफ अपील दायर कर रखी है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि पीटीआई ने यकतरफा तौर पर अचानक मुज़ाकरात खत्म किए। ये कमेटी ही नहीं, खुद पीटीआई के लिए हैरान कुन था। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटीआई ने दो टोक अल्फाज में कहा कि मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं। साहबजादा हामिद रजा ने मुज़ाकरात पर एब्सोल्युटली नॉट के अल्फाज इस्तेमाल किए। हम तमाशा बनने को तैयार नहीं, 28 तारीख को इजलास के लिए तैयार बैठे हैं। कमीशन का जवाब मुज़ाकराती नशिस्त में देना है, वहीं देंगे। एक तरफ धमकी, दूसरी तरफ सिविल नाफरमानी की ट्वीट भी की गई। पीटीआई का फैसला वही है जो बानी पीटीआई ने कहा है। अब भी हुकूमत संजीदा है तो एक भी मुस्बत कदम उठाए, बानी पीटीआई से बात करेंगे। हुकूमत कमीशन का ऐलान कर दे, उसके बाद हम देखेंगे कि बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुज़ाकरात के आगाज में हुकूमत ने ताखीर की, कमीशन की तश्कील में भी ताखीर की। हुकूमत कमीशन के TORs पर बैठने का कहे तो उस पर बानी पीटीआई से बात करेंगे। मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तलब कर ली। जराये के मुताबिक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस का उन्वान कौम का इत्तेहाद होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए अपोजिशन की तमाम जमातों को दावतनामे भेज दिए हैं। अगर नवाज शरीफ 8 फरवरी को इलेक्शन हार तस्लीम कर लेते तो आज पाकिस्तान का नक्शा मुख्तलिफ होता। नवाज शरीफ को 8 फरवरी को अल्लाह ने मौका दिया, उन्होंने गवा दिया। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि नून लीग ने इख्तिदार का रास्ता चुना जिससे मुझे इत्तेफाक नहीं। पीपल्स पार्टी और नून लीग का मफाद का इत्तेहाद है। अफसोस है पाकिस्तान में इलेक्शन चोरी होते हैं। आइन के मुताबिक मुल्क चलाना पड़ेगा। आइन वाज़ेह है, इस पे शक की कोई गुंजाइश नहीं। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने मुल्क से अंधेरों का खात्मा किया। नवाज शरीफ के इकदाम के बायस दुनिया भर से सरमायाकार पाकिस्तान आए। मुल्क पर नालायक और ना तजुर्बाकार शख्स को मुसल्लत किया गया। RTS सिस्टम बिठाकर धांधली से अनाड़ी को इख्तिदार दिलवाया गया। उन्होंने सैलानी के लंगर खानों पर बानी पीटीआई ने अपनी मोहर लगाई। रसीदें मांगने वाला बानी पीटीआई अब अपनी रसीदों से भाग रहा है। बानी पीटीआई ने कौम के 64 अरब रुपए पर डाका डाला। 4 सालों के अंदर हमने 11,000 मेगावाट बिजली के नए मंसूबे लगाकर इस मुल्क से लोड शेडिंग का खात्मा करके दिखाया। इसी तरह चीन की मदद से 3 सालों के अंदर अंदर 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी लाकर CPEC मंसूबे के जरिए हमने पाकिस्तान की मईशत को चालू भी किया और पूरी दुनिया की तवज्जो पाकिस्तान की तरफ मबजूल कराई। हर तरफ से लोग पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए आने के लिए तैयार हो गए। 2018 आया तो चंद जर्नैलों ने और चंद सुप्रीम कोर्ट के जजों ने 24 करोड़ अवाम के साथ एक साजिश की। उन्होंने उस साजिश में एक नालायक, नातजुर्बेकार और अनाड़ी आदमी के बुत को तराशा। तहरीक इंसाफ में कोई ग्रुप बंदी नहीं। बानी पीटीआई मुतमईन होंगे तो अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला रहेंगे। जुनैद अकबर खान कहते हैं बानी पीटीआई से मुलाकात से रोक दिया गया। जेल इंतजामिया से गिला नहीं, सबको पता है कौन मिलने नहीं देता। वसाइल लूटने वाले का ताल्लुक अपनी पार्टी से ही क्यों ना हो, कार्रवाई करूंगा। डिलीवर न कर सका तो चेयरमैन PAC से इस्तीफा दे दूंगा।
ارکان پارلیمان کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے جاری فنڈز میں اضافہ، جاری فنڈز کی شرح 3 گنا زائد رقم 48.3 ارب روپے تک کی منظوری۔ ذرائع کے مطابق کابینہ ڈویژن کی درخواست پر 48.3 ارب روپے جاری کرنے کی اجازت دی گئی۔ وزیر منصوبہ بندی نے ایک ہفتے میں 30.9 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری دی۔ اسکیموں کے لیے جاری کردہ رقم بڑھ کر 48.3 ارب روپے ہو گئی۔ اس سے قبل دسمبر تک محض 17.5 ارب روپے کی رقم منظور کی گئی تھی۔ ذرائع کے مطابق وزارت منصوبہ بندی نے 13 جنوری کو 12.5 ارب روپے منظور کیے۔ ریلیز 30 ارب روپے منظور شدہ حد سے معمولی زیادہ ہے۔ 17 جنوری کو مزید 18.4 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری دی گئی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا کہنا ہے کہ نالوں کی صفائی سالڈ ویسٹ کا دائرہ کار میں آتا ہے اور اس حوالے سے ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا کہنا ہے کہ نالوں کی صفائی سالڈ ویسٹ کا دائرہ کار میں آتا ہے اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے حوالے سے ہی ایم ڈی سندھ کی جانب سے یہ کہا گیا راکھ کا لیب ٹیسٹ کروایا جائے گا، فضلہ سالڈ ویسٹ کا عملہ اٹھا لے گا، ایسا کہنا ہے۔ طارق علی کا سائٹ ایسوسی ایشن آف انڈسٹریز کی جانب سے اعزازی تقریب ہوئی ہے اور صنعتی اداروں کی سہولت کے لیے ایپ کا اجرا کر دیا۔ جو فیکٹریز ابھی تک SSWMP کی ایپ پر رجسٹرڈ نہیں ہیں، سائٹ ایسوسی ایشن آف انڈسٹریز نے ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق علی نظامی کے اعزاز میں تقریب منعقد کی۔ ایم ڈی سالڈ ویسٹ کا کہنا تھا کہ SSWMB نے صنعتی اداروں کی سہولت کے لیے ایپ کا اجرا کر دیا۔ جو فیکٹریز ابھی تک SSWMB کی ایپ پر رجسٹرڈ نہیں، وہ جلد از جلد اپنی رجسٹریشن کروائیں اور سالڈ ویسٹ کی صنعتی علاقوں میں صفائی ستھرائی کی خدمات کے سلسلے میں ادائیگی یقینی بنائیں۔ ایم ڈی سالڈ ویسٹ نے کہا کہ راکھ کا لیب ٹیسٹ کروایا جائے گا، اگر فضلہ خطرناک نہیں ہوگا تو سالڈ ویسٹ کا عملہ اٹھا لے گا۔ شاہ زیب رند نے شاندار کامیابی حاصل کرتے ہوئے سابق 3 بار کے عالمی چیمپئن ایڈگاز کو شکست دے کر دوسری بار عالمی چیمپئن بننے کا اعزاز اپنے نام کیا۔ پاکستان کے پہلے عالمی کراٹے چیمپئن شاہ زیب رند نے ایک اور تاریخی فتح حاصل کر لی۔ انہوں نے اپنے حریف 3 بار کے عالمی چیمپئن اور نمبر 1 پاؤنڈ فار پاؤنڈ فائٹر کو شکست دے کر نئی تاریخ رقم کی۔ شاہ زیب نے اپنی کامیابی کا کریڈٹ عوام اور بچوں کو دیتے ہوئے کہا کہ یہ جیت ان کے نام ہے۔ یہ فتح نہ صرف شاہ زیب رند کی محنت کا عکاس ہے بلکہ پاکستان کے لیے فخر کا لمحہ ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں بڑی میراتھن ریس، میراتھن میں غیر ملکیوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ میراتھن ریس میں 5 کلومیٹر، 10 کلومیٹر فل اور ہاف کیٹیگری کے مقابلے شامل تھے۔ دیکھتے ہیں ارشد شاد کی رپورٹ۔ صبح سویرے رن بھی 10 کے نام سے اسلام آباد میں سجی میراتھن ریس۔ میراتھن ریس میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ ریس میں غیر ملکیوں سمیت 3000 سے زائد رنرز نے حصہ لیا۔ میراتھن ریس میں 5 کلومیٹر، 10 کلومیٹر فل میں 42.2 کلومیٹر اور ہاف میراتھن میں 21.1 کلومیٹر کیٹیگری کے مقابلے۔ چھوٹے بچوں میں فعال طرز زندگی کی حوصلہ افزائی کے لیے 12 سال سے کم عمر بچوں کے لیے بھی ریس منعقد کی گئی۔ ریس میں حصہ لینے والے لوگوں نے اس تقریب کو صحت مندانہ سرگرمی کہتے ہوئے کہا کہ ایسے ایونٹ ہونے چاہیے۔ اصل میں خواتین کو بہت انکریج کرنے کی ضرورت ہے اور پاکستان میں موسٹلی یہی ہے کہ سپورٹس کو فیمیل کے لیے سمجھا ہی نہیں جاتا، بہت لیمیٹڈ نمبر آف فیمیل ہے۔ باقی ایکٹیویٹی سے آپ بچے رہتے ہیں، جو فضول کام ہوتے ہیں، آپ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں، ٹی وی کے آگے بیٹھتے ہیں، ادھر ادھر ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اس سے بہتر ہے آپ رننگ کی طرف آئیں۔ رننگ میں فزیکل ایکٹیویٹی میں سب کے لیے فزیکل ایکسرسائز بہت ضروری ہے اینڈ میرے خیال میں رننگ از ون آف دا فائنسٹ ایکسرسائز یو کین ڈو بیکاز اس میں آپ کی کارڈیو ویسکولر سسٹم بڑا اچھا آپ کا یوٹیلائز ہوتا ہے۔ ریس کے اختتام پر میراتھن جیتنے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ فل میراتھن میں پہلی پوزیشن لینے والے کو 1 لاکھ روپے، ہاف میراتھن میں جیتنے والے کو 50,000 روپے انعام دیا گیا، جبکہ 5 کلومیٹر میں پہلی پوزیشن 25,000 روپے انعام دیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد شاد، ABN نیوز اسلام آباد۔ کراچی کے فریئر ہال میں سجا قدیمی گاڑیوں کا میلہ، جہاں 1924 سے لے کر 2000 تک کی گاڑیاں عوامی توجہ کا مرکز بنی رہیں۔ شہریوں نے پرانے زمانے کی لگژری گاڑیوں کے ساتھ تصویریں بھی بنوائیں۔ جانیے بلال علی کی اس رپورٹ میں۔ فریئر ہال کراچی میں قدیم گاڑیوں کے عجائب گھر کی ایک روزہ نمائش نے عوام کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ پاکستان کے پہلے آن لائن عجائب گھر اینٹیک کارز میوزیم نے اپنی تیسری سالانہ قدیم گاڑیوں کی نمائش کراچی کے تاریخی اور شاندار ہال میں منعقد کی، جو اس تقریب کے لیے ایک بہترین مقام ثابت ہوا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اینٹیک کارز میوزیم کے بانی شعیب قریشی نے کہا
कदीम गाड़ियाँ किसी भी मुल्क के फन और सकाफत का हिस्सा होती हैं और ऐसी नुमाइश मुल्क की मुस्बत तस्वीर उजागर करने में मदद देती है। पूरे पाकिस्तान में मौजूद तारीखी और आलमी तौर पर नायाब कदीम गाड़ियों को एक प्लेटफॉर्म पर पेश किया जाना चाहिए। तो ये बड़ी नायाब, बड़ी मुनफरद गाड़ियाँ और ये दुनिया में भी समझें बड़ी रेयर गाड़ियाँ जो कि पाकिस्तानियों के पास और पाकिस्तान में मौजूद हैं, और इसीलिए ये एक म्यूज़ियम मांगती हैं ताकि परमानेंट डिस्प्ले हो, कराची वाले सारा दिन इसको एंजॉय कर सकें। कदीमी गाड़ियों की इस तकरीब में तमाम शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ने वाले अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की और इस नुमाइश को खूब सराहा। सबसे अच्छी वो वाली बहुत अच्छी है यहाँ पे, मतलब मर्सिडीज़ हो गई, फरारी हो गई, पोर्शे हो गई, बेंटली, सारी बहुत अच्छी हैं। मतलब BMW मैं गाड़ियाँ देखने आई हूँ, मज़ा भी आ रहा है। इस नुमाइश में 120 कदीमी गाड़ियां पेश की गई, जिनमें सबसे कम उम्र गाड़ी 30 साल पुरानी और सबसे पुरानी 101 साल की थी। तमाम गाड़ियां अवामी तवज्जो का मरकज बनी रहीं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।